चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मरकजी जुलूस नश्तर पार्क से बरामद। जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया पहुंचकर इख्तिताम पसीर होगा। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। मरकजी जुलूस के लिए 4,994 पुलिस एहलकार तैनात। स्नाइपर्स और सर्च स्क्वाड और फील्ड है। नश्तर पार्क, सोल्जर बाजार, प्रेडी, खारतार में मॉनिटरिंग रूम कायम। सीसीटीवी के जरिए लम्हा ब लम्हा मॉनिटरिंग होगी। चेहलम मरकजी जुलूस ट्रैफिक प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद। मरकजी जुलूस के लिए 1000 से ज्यादा ट्रैफिक एहलकार तैनात। DIG ट्रैफिक का नुमाइश चुरंगी का दौरा। कहा, बगैर नंबर प्लेट पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाइयां होंगी। 24 घंटों में बिला इम्तियाज कार्रवाइयां की जाएंगी। जुलूस के बायस मुतादिद शाहराह पर ट्रैफिक डायवर्जन। पुलिस चीफ आजाद खान का नुमाइश चौरंगी का दौरा। चेहलम के मौका पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत की। चेहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहर भर में न्याज़े इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहतबाब। अज़ादारों का शोहदा करबला को भरपूर खराज अकीदत। मुख्तलिफ मकामात पर न्यास, लंगर और फातह खानी। अज़ादारों को ठंडा पानी और मशरूबात पेश की जा रहे हैं। हजरत सकीना अलैहिस्सलाम की प्यास की याद में खुसूसी स्पील कायम। मुंतज़मीन के मुताबिक वाक़या करबला हक, सब्र और इस्तिकामत का लाजवाल दर्स है। अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीमात आम करने की मुनफरिद काविश। चेहलम जुलूस की गुजरगाह पर दरसी कुतुब का स्टॉल तवज्जो का मरकज। मजहबी, अखलाकी और तालीमी कुतुब की नुमाइश। बच्चों, नौजवानों और बड़ों के लिए अलग अलग कुतुब दस्तयाब है। अज़ादारों की बड़ी तादाद कुतुब स्टॉल का रुख करने लगी। मुंतज़मीन का कहना है, इक़दाम का मकसद नई नस्ल में मुताले का रुझान बढ़ाना है। अब असातिज़ा की हाजिरी ऑफिशियल रिकॉग्नाइजेशन से मॉनिटरिंग होगी। 17 अगस्त से 6 अजला में फ्रेम्स का आगाज। वज़ीर आला सिंध ने असातिज़ा की हाजिरी के लिए ऑफिशियल रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम की मंजूरी दे दी है। कहा, सिस्टम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से फाल होगा। कामयाब निफाज के बाद सिस्टम पूरे सिंध में तोसी पाएगा। टेक्नोलॉजी से तालीमी निज़ाम में एहतिसाब मज़ीद मजबूत होगा। वज़ीर आला की इब्तदाई मरहले में मॉनिटर सपोर्ट और मॉनिटरिंग सिस्टम कायम करने की हिदायत। डिजिटल टेक्नोलॉजी के जरिए तालीम को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने का अज़्म। IBA पास असातिज़ा से मुतालिक खुसूसी कमेटी का इजलास मुलतवी। सिंध असम्बली में होने वाला इजलास एन वक्त पर मौके। इजलास स्पीकर उवैस कादिर शाह की ज़ेर सदारत होना था। ज़राए के मुताबिक इजलास की नई तारीख का ऐलान बाद में होगा। असातिज़ा भर्तियों का मामला मज़ीद मौखिर होने का इम्कान है। महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज में तकर्रुर और तबादले। फहीम अहमद सोमरू हैदराबाद में तैनात। वकार अहमद अनड़ का तबादला। वकार अहमद अनड़ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पुलिस वर्क्स कराची मुकर्रर। गुलाम हुसैन कुरैशी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बिल्डिंग्स कंबर शुदात कोर्ट होंगे। वकार अहमद बलोच से इजाफी चार्ज वापस ले लिया गया। नोटिफिकेशन जारी। योमे शोहदा पुलिस। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का शोहदा के अहले खाना से इजहार यकजहती। कहा, पुलिस दहशत गर्दी के खिलाफ सफ़े अव्वल की फोर्स है। कानून की हुक्मरानी से शोहदा को खराज अकीदत पेश करे। फरियाल तालपुर का पुलिस शोहदा को खराज तहसीन। ज़ियाउल हसन नंजार बोले, शोहदा के अहले खाना को कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे। जराइम के खिलाफ जंग पूरी कुव्वत से जारी रहेगी। IG सिंध ने कहा, अमन, इंसाफ और कानून की बालादस्ती के लिए हर कुर्बानी देंगे। पेट्रोलियम डीजल के लिए बड़ा रिलीफ। पेट्रोल पंप पर कार्ड चार्ज ₹1 फी लीटर बरकरार। कार्ड चार्ज 2.80 रुपए से कम करके ₹1 हो गई है। चेयरमैन पेट्रोलियम डीलर्स मलिक खुदा बख्श ने फैसले का खैर मकदम किया। स्टेट बैंक की रास QR अदायगी हर पंप पर लाजमी बनाने की हिदायत। डिजिटल अदायगियों के मौजूदा इंतजामात में 31 जनवरी 2027 तक तोसी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल ₹4.08, डीजल ₹2.45 फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत ₹331.95 फी लीटर मुकर्रर। फी लीटर डीजल ₹389.93 का हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी।
گوڈز ٹرانسپورٹ تنظیموں کا 8 اگست سے ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ گوڈز کیئر ایسوسی ایشن پر ہڑتال پر اختلافات، ہڑتال کے فیصلے پر ایسوسی ایشن 2 دھڑوں میں تقسیم۔ ناراض گروپ کا ہڑتال سے لا تعلقی کا اعلان، ہڑتال صدر ملک شیر خان کا ذاتی فیصلہ قرار۔ ناراض اراکین نے کہا غیر ضروری ہڑتال کا حصہ نہیں بنیں گے۔ عوامی بیانات حقائق پر مبنی ہونے چاہیے۔ فورم 24 کے مطابق پیپلز پارٹی کو 55، نون لیگ کو 3 ووٹ ملے۔ غلط دعوے عوام کو گمراہ کرتے ہیں۔ صوبائی وزیر ذوالفقار علی شاہ کا عظمہ بخاری کے بیان پر رد عمل، لکھا سرکاری دستاویزات کی تصدیق کے بعد بیان دیا جائے۔ صوبائی وزیر نے ایکس پر فارم 24 کی تصویر جاری کر دی۔ HIV متاثرہ بچوں کی ہلاکتوں سے متعلق کیس پر سماعت، استعمال شدہ انجیکشنز کے دوبارہ استعمال پر تشویش، مزید 120 بچوں میں وائرس کی تصدیق، درخواست میں موقف، عدالت نے IG سندھ سے 11 اگست تک رپورٹ طلب کر لی۔ لائٹ ہاؤس متاثرین کیس، متاثرین کی میونسپل کمشنر کے خلاف توہین عدالت کی استدعا، ٹرانسپورٹرز نے پلاٹ کو بس اڈے کی جگہ قرار دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ کے MC کی کارکردگی پر برہم، ریمارکس دیے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، آپ ابھی تک کاپی تلاش کر رہے ہیں۔ متبادل پلاٹ پر 3 ہفتوں میں فیصلہ کرنے کی ہدایت، میونسپل کمشنر کو رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ سٹی کورٹ کے اطراف تجاوزات کے خلاف درخواست پر سماعت، عدالت کا KMC TMC ڈپٹی کمشنر ساؤتھ، SSP ٹریفک اسسٹنٹ کمشنر اور SHO آرام باغ کو تجاوزات ہٹانے کا حکم۔ عدالت نے 8 اگست تک عمل درآمد رپورٹ بھی طلب کر لی۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 1116 پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 1,77,083 پوائنٹس پر بند۔ فی اون سونا $5 سستا، فی تولہ سونا 4,27,936 روپے کا ہو گیا، فی تولہ چاندی 6,351 روپے پر پہنچ گئی۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 277 روپے کا ہو گیا۔ پاکستان میں مصنوعی ذہانت کے ابتدائی فروغ کی نشاندہی، ڈیجیٹل خواندگی بڑھانے کی سفارش، OICCI کی ڈیجیٹل رپورٹ 2025 جاری۔ AI ترقی کے لیے سائبر سیکیورٹی مؤثر بنانے کی تجویز، AI کے میدان میں خود انحصاری کی جانب بڑھنے کا مشورہ، مقامی AI انفراسٹرکچر مضبوط بنانے پر زور۔ چنیسر ٹاؤن کا محمود غزنوی پارک زبہ حوالی کا شکار ہے، 2008 میں قائم پارک بحالی کا منتظر، شہریوں کا پارک کی فوری بحالی کا مطالبہ، انتظامیہ نے پارک کی بہتری کی یقین دہانی کرا دی، کہا پانی، بینچز اور پلے ایریا کی مرمت جلد ہوگی۔ شہر کو سرسبز اور خوبصورت بنائیں گے، غیر قانونی تجاوزات کے خاتمے کا دائرہ وسیع، 10 اگست سے ملیر کورنگی میں تجاوزات کے خلاف کارروائیاں، اینٹی انکروچمنٹ کا نائٹ آپریشن بھی شروع۔ ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ شیر علی نے کہا شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے۔ ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ کے لیے قومی ٹیم کا اعلان، پاکستان کی 11 رکنی ٹیم کینیا روانہ ہو گئی۔ ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ 7 سے 9 اگست تک ہوگی۔ قومی ٹیم 5 اگست کو کینیا روانہ ہوگی۔ وسیم کھتری نے قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا، پاکستان ٹائٹل کے دفاع کے لیے میدان میں اترے گا۔